शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। बदकिस्मती से कुछ दुश्मनाने अहले बैत कलमा गो होने के बावजूद ये गलत फहमी पैदा करने की कोशिश करते हैं कि हजरत इमाम हुसैन ने इक्तदार के हसूल या अजमत व बढ़ाई की लालच में यजीद की बैत नहीं की, बल्कि उसने जंग की और शहीद हो गए। नाउजुबिल्ला। आज की वीडियो आपको इसी सवाल का जवाब अहादीस की रोशनी में दिया जाएगा। शेर खुदा हजरत अली की शहादत के बाद 6 माह तक खिलाफत के अमूर शहजादा हजरत हसन के पास रहे, लेकिन फिर हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस के मुताबिक कि मेरा बेटा हसन सरदार है जो 2 ग्रोहों की सुलह करवाएगा और खून रेजी को रोकेगा। तारीख गवाह है कि कैसे अहले बैत ने सुलह सफाई से इक्तदार को अपने घराने में मुंतकिल कर दिया। जहाँ तक सवाल इज्जत व आबरू और जलाल का है, तो भला नबी पाक से जो ताल्लुक जो निस्बत हजरत इमाम हुसैन की थी, क्या उससे भी ज्यादा कोई इज्जत की बात हो सकती है किसी के लिए? बेशक बेशुमार अहादीस मौजूद हैं अहले बैत की पाकी और अजमत पर, लेकिन यहाँ हमारा मौजू ये है कि आखिर करबला का इतना बड़ा वाकया क्यों रूनुमा हुआ। इस वाकये की बड़ी वजह ये थी कि यजीदियों का फस्को फजूर और रस्को सरूर गुलशन इस्लाम को उजाड़ने पर तुल चुका था, लेकिन ये नवासा रसूल, जिगरे गोशाए बतूल और शेर खुदा के शेर हजरत इमाम हुसैन के लिए नामुमकिन था कि वो यजीद जैसे जालो मजल फासिको फाजर नंगे इंसानियत शख्स की बैत कबूल कर लेते और इस्लाम में मारूसी बादशाहत का निजाम कायम हो जाता। और रही बात वाक़या करबला को जंग का नाम देने की, तो क्या आप बता सकते हैं कि कौन से जंगजू अपने मासूम बच्चों और औरतों को लेकर मैदान में जाते हैं? असल में उन्होंने अजीमियत का मुजाहरा किया था और बेसरो सामानी के बावजूद फस्को फजूर और बातिल के सामने डट गए थे। वैसे तो यजीद के करतूतों से तारीख इस्लाम के कई सिफात स्याह हैं, लेकिन इनमें से 3 हद दर्जा काबिल मजम्मत और उसके लाइन होने पर शाहिद आदिल हैं। यजीद के 3 ऐसे बुरे काम हैं कि जिसे तारीख इस्लाम रहती दुनिया तक ना भूल पाएगी और ना ही माफ किया जा सकेगा यजीद को। सबसे पहला और बड़ा गुनाह कारनामा जो यजीद ने अंजाम दिया वो अहले बैत अतहार की दर्दनाक शहादत थी, जिन्हें जानबूझकर करबला के मैदान में पड़ाव डालने पर मजबूर किया और प्यासे रखकर सिर्फ इसीलिए शहीद कर दिया गया कि उन्होंने यजीद की बैत ना ली। अब कुछ लोग कहते हैं कि इसमें यजीद का क्या कसूर है। शहीद करने के लिए खत तो कूफा के गवर्नर उबैदुल्ला इब्ने ज़ियाद ने लिखे थे, ए अमर बिन साद, अगर हुसैन बैत कर लें तो उन्हें कूफा भेज दो और अगर बैत ना करें तो उनसे जंग करो। अब लोग कहते हैं कि हुक्म देने वाला इब्ने ज़ियाद था और अमल करने वाले अमर बिन साद और शिमर थे, लेकिन ये सोचिए कि वो अमल किस बात पर कर रहे थे। जब यजीद को खबर मिली कि इमाम हुसैन मदीने से कूफा जा रहे हैं, तो क्यों सहाबी रसूल को बदल कर यजीद ने उबैदुल्ला इब्ने ज़ियाद जैसा सफाक शख्स कूफा में गवर्नर लगाया। और जब हजरत मुस्लिम बिन अकील को शहीद करके उनका सर मुबारक यजीद को भेजा गया, तो क्यों उसने उबैदुल्ला को शाबाश दी। शहादतों के बाद जब शोहदाए करबला और सैयद शोहदा का सर मुबारक और अहले बैत को कैदी बनाकर यजीद के पास भेजा गया, तो क्यों उसने उबैदुल्ला बिन ज़ियाद, अमर बिन साद और शिमर को कोई सजा क्यों ना दी? क्यों वाकया करबला के बाद भी यजीद की मौत तक उबैदुल्ला इब्ने ज़ियाद कूफा और बसरा पर यजीद की तरफ से हुक्मरान रहा? सही बुखारी की हदीस और जामिया तिर्मिज़ी की हदीस में है कि जब हजरत हुसैन का सर मुबारक इब्ने ज़ियाद को पेश किया गया, तो उसने छड़ी से उनके दांत मुबारक पर ज़रब लगाई और नाज़ेबा अल्फाज कहे। ऐसे वाकयात के बावजूद भी इब्ने ज़ियाद जैसा शख्स अपनी मसनद पर बराजमान रहने की वजह यजीद के पास आखिर क्या थी? ये सारी बातें इस बात का मुंह बोलता सबूत हैं कि यजीद की सरपरस्ती में ही वाकया करबला हुआ, जैसा कि सही बुखारी और मुस्लिम में हजरत इमाम सज्जाद ज़ैनुल आबिदीन फरमाते हैं, जब मैं अपने वालिद की शहादत के बाद यजीद के दरबार से मदीना पहुंचा, तो सहाबी मसूर मेरे पास आए और कहा कि आपके पास जो रसूल अल्लाह की तलवार है, जो रसूल अल्लाह के बाद हजरत अली, फिर हजरत हसन और फिर हजरत
حضرت حسین کے بعد آپ تک پہنچی ہے وہ مجھے عنایت فرما دیں۔ مجھے ڈر ہے کہ بنو امیہ والے اس تلوار کو آپ سے چھین نہ لیں، لیکن میں نے کہا جب تک میری جان میں جان ہے اللہ کی قسم میں اس تلوار کی حفاظت کروں گا۔ یزید کا دوسرا سیاہ کارنامہ یہ ہے کہ اس کی فوج نے مدینے پر حملہ کر کے وہاں بے پناہ ظلم ڈھائے۔ امام احمد بن حنبل جو کہ امام بخاری و مسلم کے استاد ہیں، ان سے ان کے شاگرد مہنا بن یحییٰ نے یزید کے بارے میں مدینہ پر حملے کا پوچھا تو آپ نے فرمایا یزید وہی جس نے مدینے والوں کے ساتھ وہ کرتوت کیے جس کی مثال نہیں ملتی، اور وہ مدینے کی طرف لوٹا بھی۔ یزید کے مدینے پر اس حملہ کو واقعہ حرہ کے نام سے جانا جاتا ہے، جہاں پر یزیدی فوج نے قتل عام کیا اور مدینہ کی حرمت کو پامال کیا۔ اسلامی تاریخ کا یہ سانحہ یزید کی حکومت میں سن 23 ہجری کا پیش آیا۔ واقعہ کربلا کے بعد جب اہل مدینہ نے یزید کی بیعت ختم کی اور اس سے الگ ہو گئے تو اس نے اہل مدینہ پر فوج کشی کی اور حرہ کے مقام پر اس فوج نے اپنے ڈیرے ڈال لیے۔ اس وجہ سے اس کو واقعہ حرہ کہا جاتا ہے، اور اس واقعے میں صحابہ کرام رضوان اللہ کو بھی نہ بخشا گیا۔ کئی دن لوٹ مار اور قتل عام جاری رہا، یہاں تک کہ تمام لوگ اپنے اپنے گھروں میں پناہ گزین ہوئے۔ بہت سے صحابہ کو بھی شہید کیا گیا، اور اس وقت مسجد نبوی میں حضرت سعید بن مسیب جن کا شمار کبار تابعین میں ہوتا ہے موجود تھے۔ جب نماز کا وقت ہوتا تو روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے اذان کی آواز شروع ہو جاتی تھی۔ حضرت سعید بن مسیب فرماتے ہیں کہ جب نماز کا وقت ہوتا میں قبر شریف سے اذان کی آواز سنتا تھا، پھر اقامت بھی ہوتی تھی اور میں اسی اقامت سے نماز پڑھتا۔ ان دنوں مسجد نبوی میں میرے سوا کوئی نہیں ہوتا تھا۔ کتب احادیث اور تاریخ کی کتابوں میں اس کے دلائل موجود ہیں، جبکہ علامہ ابن کثیر نے مدائنی کے حوالے سے البدایہ والنہایہ میں لکھا ہے کہ یزیدی فوجیوں نے بہت سی پاک باز لڑکیوں کی عزت کو لوٹا اور 1000 صحابیات اور تابعیات بنا شادی کے حاملہ ٹھہری۔ روح لرز جاتی ہے یہ روایت پڑھ کر۔ اللہ اکبر۔ اور 3 دن تک مسجد نبوی میں گھوڑے باندھ کر رکھے اور مسجد نبوی میں نماز نہیں ہوئی۔ صحیح مسلم میں سے لے کر 15-20 احادیث ہیں جن کا لباب یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے جس نے اہل مدینہ کو ڈرایا، اہل مدینہ کو دھمکایا یا مدینے والوں پر ظلم کیا، اس پر اللہ کی لعنت، اللہ کے فرشتوں کی لعنت اور تمام لعنت کرنے والوں کی لعنت۔ اس کے بعد یزید کا تیسرا گھناؤنا کام مکہ شریف پر حملہ کرنا تھا۔ مدینے سے فارغ ہونے کے بعد یزید پلید کے حکم سے اس کی فوج نے مکہ مکرمہ کا رخ کیا، حرم کعبہ کا محاصرہ کیا اور خانہ کعبہ شریف پر منجنیق کی مدد سے پتھراؤ کیا گیا۔ خانہ کعبہ شریف میں آگ لگی اور پردے جل گئے۔ حرم کعبہ میں حضرت اسماعیل علیہ السلام کے فدیے میں جنت سے بھیجے گئے دمبے کے سینگ محفوظ چلے گئے تھے اور اسی واقعہ میں وہ بھی جل گئے۔ اس بدبخت یزید کے ہاتھوں حرمین شریفین کی حرمت پامال ہوئی۔ صحابہ کرام کی توہین اور عطرت رسول کے خون سے اس کے ناپاک ہاتھ رنگین ہوئے۔ اس کے بعد اس کو مہلت نہ ملی اور ذلیل و رسوا ہو کر مر گیا۔ جو لوگ غلط فہمیوں کا شکار ہو کر یزید پلید کی قصیدہ خوانیاں کرتے ہیں ان سے گزارش ہے کہ غور کریں کہ آخری وقت میں اس کا انجام لعنتی کارناموں پر ہوا۔ اگر دل میں ذرہ بھر بھی نبی کریم، آل بیت اطہار، مدینہ شریف اور مکہ مکرمہ کی محبت کی رمق موجود ہے تو فیصلہ خود کیجئے کہ آپ اپنی آخرت یزید کے ساتھ چاہتے ہیں یا کہ نبی پاک اور اس کی پاک آل کے ساتھ۔ اللہ اکبر۔ اللہ پاک ہم سب کو صحیح معنوں میں اور دکھاوے سے پاک نبی پاک اور ان کی آل سے محبت عطا فرمائے۔ ہم بھی نبی آخر الزماں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور اہل بیت پر اپنی جان، مال اور عزت قربان کرنے والوں میں شامل ہو جائیں۔ اے اللہ پاک ہماری دعائیں قبول فرما لے۔ کمنٹ سیکشن میں آمین لکھنا مت بھولیے گا۔